سم اللہ پجاما اونچا کر کے جرا کھیتوں میں تو گھسو ولبھ بھون سے کسانوں کا بھلا نہیں ہوگا اب میں شیوراج جی کو کہہ رہا ہوں ارے شیوراج جی آپ کا پجاما تھوڑا اونچا کرو آپ کے منتریوں کے پجامے تھوڑا اونچا کرو اور ان کو کھیتوں میں گھسو چارجنگ महात्मा गांधी का ये देश हम करता है
से अनुरोध करना चाहता हूं, अब बीजेपी जितनी शिकरत कर ले, जितने पैसे का उपयोग कर ले, अब उनके खिलाफ आंदोलन हो जाए। बस अंत में इतना ही कहना चाहता हूं कि ये लाली भेना जो शिवराज जी लाए हैं ना, लाली भेना कैसे करते हैं वो, 4 लाख करोड़ का तो कर्जा है मुझे, 3000 करोड़ रुपया हर महीने बापू कर्जा देते हैं ये, और उस कर्जे का करते क्या है, खरीदना
इधर आओ, इधर आओ, नाम भी तो इतना है कोई।